Hello dear students and welcome back to my channel. In today's video, I am going to explain the summary of how it feels to be colored me. This is a prose lesson taken from degree second semester English, new syllabus about the author. इस प्रोज लेसन के ऑथर का नाम है जोरा नियाल हस्टन। ये एक बहुत ही फेमस अफ्रीकन अमेरिकन राइटर है जिनका जन्म 1891 में हुआ था। तो ज़ोरा एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट हिस्सा थी हार्लेम रिनाइसेंस का। तो न्यूयॉर्क में एक एरिया का नाम है हार्लेम, और हार्लेम रिनाइसेंस का मतलब है एक ऐसा टाइम जब ब्लैक राइटर्स पोएट्स को चांस मिला, वो फेमस हुए अपना टैलेंट दिखाकर। तो ये जो राइटर है ज़ोरा, वो जानी जाती थी अपनी बोल्ड थिंकिंग के लिए, अपनी सोच के लिए, अपने कॉन्फिडेंस के लिए और उस लव के लिए जो कि वो करती है ब्लैक लोगों के कल्चर से। ज़ोरा का लिखने का स्टाइल काफ़ी सिंपल और स्ट्रॉन्ग था। वो मेनली बात किया करती थी इंसान की पहचान के बारे में, हु आर वी एंड सेल्फ रिस्पेक्ट के बारे में। ज़ोरा का जो ये ऐसे है हाउ इट फील्स टू बी कलर्ड मी, इसे पब्लिश किया गया था 1928 में, और ये उनके सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट कामों में से एक है। एक्सप्लेनेशन: हाउ इट फील्स टू बी कलर्ड मी एक ऐसे है पहचान के बारे में, रेस के बारे में, सेल्फ रिस्पेक्ट और कॉन्फिडेंट रहने के बारे में। यहाँ पर रेस का मतलब है एक ग्रुप ऑफ पीपल जिनके फिजिकल फीचर्स और स्किन कलर और अपीयरेंस एक जैसा हो, जैसे कि ब्लैक अफ्रीकन पीपल। तो ज़ोरा हर्स्टन बताती हैं एक पॉजिटिव तरीक़ा सोचने का और कैसे एक ब्लैक वुमेन सोसाइटी में रहती है जहाँ पर रेसिज्म है। रेसिज्म यानी कि किसी को भी अनफेयरली ट्रीट किया जा रहा है उनके स्किन कलर के बेसिस पर या फिर उनकी रेस की वजह से, यानी कि जहाँ से वो आते हैं उसकी वजह से। तो ज़ोरा हस्टन बात करती हैं अपने बचपन के बारे में, जब वो ईटनविल टाउन में रहती थी जहाँ पर सिर्फ काले लोग रहा करते थे और उसे कभी भी कलर्ड महसूस नहीं हुआ, यानी कि अलग महसूस नहीं हुआ, और वो काफ़ी ज़्यादा आज़ाद, कॉन्फिडेंट और इक्वल महसूस करती थी सबके बीच। इससे पता चलता है कि एक इंसान की जो पहचान होती है, आइडेंटिटी, वो बनती है उसकी सराउंडिंग से, यानी कि उसके अतराफ जो लोग हैं उनसे और उसकी ज़िंदगी के तजुर्बों से, यानी कि लाइफ एक्सपीरियंसेस। लेकिन जब ज़ोहरा हस्टन ने अपना एड्रेस चेंज किया और वो शिफ्ट हो गई जैक्सनविल में, तब उसे रेशियल डिफरेंसेस महसूस होने लगे, यानी कि उसे अलग महसूस होने लगा क्योंकि लोग उसे अलग ट्रीट करने लगे उसके रंग की वजह से। तब उसे मीनिंग समझ में आया कलर्ड होने का। लेकिन अभी तक वो ना ही दुखी महसूस करती है और ना ही खुद को दूसरों से कम समझती है, और वो इस बात को क्लियरली कहती भी है कि वो ट्रेजिकली कलर्ड नहीं है, यानी कि उसे जो रंग मिला है वो किसी भी एक्सीडेंट की वजह से नहीं है। इससे पता चलता है कि उसका स्ट्रॉन्ग कॉन्फिडेंस है और खुद की इज्जत भी करती है वो। ज़ोरा हस्टन अपनी पहचान को अपने तरीके से बनाती है, डिफ़ाइन करती है वो खुद को। वो सोसाइटी को डिसाइड नहीं करने देती कि वो कौन है। वो बिलीव करती है कि वो सिंपली ज़ोरा है, ना कि एक काली औरत। वो कहती है कि वो एक ऐसी रेस से आती है, ऐसे ग्रुप ऑफ पीपल से आती है जो कि उसे कभी भी कमज़ोर महसूस नहीं करवाते। इस ऐसे का जो टोन है, यानी कि बोलने का अंदाज है, वो काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट, बोल्ड है और कभी कभी फ़नी भी है। वो रेसिज्म को लेकर कंप्लेन नहीं करती कि लोग बुरा ट्रीट करते हैं, ये उसकी कंप्लेन नहीं करती। सो इंस्टेड ऑफ कंप्लेनिंग, वो एक पॉजिटिव और स्ट्रॉन्ग वे में लिखती हैं अपने एसेस को। वो अपने एसे में बहुत ही ज़्यादा पावरफुल इमेजेस का इस्तेमाल करती हैं, जिसे इमेजरी कहते हैं, यानी कि स्ट्रॉन्ग पिक्चर्स लेकिन वर्ड्स के ज़रिए, यानी कि वो वर्ड्स बोलकर अपने आइडियाज़ को एक्सप्लेन करती हैं। एक एग्जाम्पल जो वो यूज़ करती हैं, ब्राउन बैग ऑफ मिसलेनी। मिसलेनी का मतलब है अलग चीज़ें जो कि मिक्स्ड है। वो कंपेयर करती है लोगों को बैग्स के साथ जो कि अलग अलग रंगों के हैं लेकिन उनके अंदर सिमिलर चीज़ें हैं।
اس کا مطلب یہ ہے کہ سارے انسان اندر سے تو سیم ہوتے ہیں لیکن ان کا جو لک ہے وہ باہر سے الگ ہوتا ہے۔ ایک اور امپورٹنٹ اگزامپل ہے دا جاز میوزک سین۔ تو زورا ہسٹن جاز میوزک سنتی ہے کافی زیادہ ایکسائٹمنٹ والی فیلنگ کے ساتھ، اور اس میوزک کو سنتے ہی وہ فل آف انرجی محسوس کرتی ہیں، مانو کہ جیسے میوزک ان کے اندر موو کر رہا ہو۔ وہ اپنے آپ کو ایک وائلن سے کمپیئر کرتی ہے، اے سوبنگ وائلن۔ یہاں پر سوبنگ کا مطلب ہے رونا، تو ایک وائلن ایک میوزیکل انسٹرومنٹ ہوتا ہے، تو ایک روتے ہوئے وائلن سے وہ اپنے آپ کو کمپیئر کرتی ہے، یا پھر کسی ڈرم سے۔ اب ڈرم بھی ایک میوزیکل انسٹرومنٹ ہے جس سے وہ ڈیپ ایموشنز کو بتاتی ہے۔ لیکن زورا ہسٹن کی ایک گوری دوست ہے، وائٹ فرینڈ، جو کہ سیم محسوس نہیں کرتی ہے، اور وہ زورا کے پاس بیٹھی ہے۔ وہ کافی زیادہ کام ہے، ریلیکسڈ ہے اور ڈیٹیچڈ ہے، یعنی کہ ایموشنلی انوالو نہیں ہے اس سب میں جو زورا سوچ رہی ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ جب لوگ الگ الگ بیک گراؤنڈ سے آتے ہیں تب ان کے ایکسپیرینسز بھی الگ ہوتے ہیں۔ تو جاز میوزک جو ہے وہ ایک امپورٹنٹ حصہ ہے زورا ہسٹن کی لائف کا۔ یہ ریپرزینٹ کرتا ہے بلیک لوگوں کے کلچر کو، ان کی کریٹیوٹی، ٹیلنٹ اور انرجی کو۔ اس میوزک کی وجہ سے وہ زیادہ کنیکٹڈ محسوس کرتی ہے اپنی پہچان سے، اپنی آئیڈینٹی سے، اور وہ پراؤڈ فیل کرتی ہے جو وہ ہے اس کے اوپر۔ زورا ہسٹن بات کرتی ہیں ریس کے بارے میں ایک الگ طریقے سے۔ وہ ریس کو ایک پرابلم کی طرح نہیں دیکھتی، بلکہ وہ ایک الگ پہچان کو کافی زیادہ ویلیو دیتی ہے اس کی زندگی میں۔ وہ کہتی ہے کہ وہ بلونگ نہیں کرتی سوبنگ اسکول آف نیگروہڈ کو۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ انکار کرتی ہے ہمیشہ دکھی رہنے سے کیونکہ وہ بلیک ہے، اور وہ چوز کرتی ہے ہیپینس اینڈ کانفیڈنس کو۔ یہ ایسے ڈفرینس کے بارے میں بات کرتا ہے، یعنی کہ فرق، کہ کیسے سوسائٹی اسے دیکھتی ہے اور وہ خود اپنے آپ کو کس طرح دیکھتی ہے۔ جو سوسائٹی ہے وہ اسے کلرڈ بلا سکتی ہے، لیکن وہ خود بلیو کرتی ہے کہ اس کی اصلی پہچان اس کی پرسنالٹی، اس کے ایکسپیرینسز اور اس کی اندر کی طاقت ہے۔ سو اوور آل زورا ہسٹن کہتی ہے کہ اس کی جو پہچان ہے وہ پرسنل ہے، اور ایک انسان خود ڈیسائیڈ کر سکتا ہے اپنی پہچان۔ اٹ شوڈ بی ڈیسائیڈڈ بائی ون سیلف۔ کسی انسان کی ریس، یعنی کہ وہ کہاں سے آتا ہے، کس طرح کے لوگوں کی طرح دکھتا ہے، اس کی وجہ سے اس کی پرسنل ہیپینس یا پھر اس کی کامیابی رکنی نہیں چاہیے۔ کنکلوژن یعنی کہ اینڈ، تو یہ ایسے ایک کافی اسٹرانگ میسج دیتا ہے کانفیڈنس اور پازیٹیوٹی کے بارے میں۔ زورا ہسٹن سکھاتی ہے کہ ہمیں اپنی پہچان کو لے کر پراؤڈ فیل کرنا چاہیے۔ وہ بتاتی ہے کہ ریس کمزوری نہیں ہے بلکہ طاقت ہے۔ زورا ہسٹن کا سمپل سٹائل اور اسٹرانگ آئیڈیاز اس ایسے کو انسپائرنگ بناتے ہیں۔ اس ایسے کے اینڈ میں وہ بتاتی ہے کہ سچی پہچان اپنے اندر سے آتی ہے، نہ کہ اس سے جو دوسرے ہمارے بارے میں کہتے ہیں۔ So students, this was the summary and I want to ask you a question. کیا لائف میں کبھی آپ کے ساتھ ایسا ہوا ہے کہ کسی نے آپ کو unfairly ٹریٹ کیا ہو؟ Do mention in the comment box. Students, if you think I was able to help you, then don't forget to hype this video and don't forget to contact me on my Telegram ID if you want easy notes. Do check out the playlist that I gave in the comment section and hit the bell icon to get notified for my next upcoming video.